अस्सलाम वालेकुम। मैं यसफ इस्लामिक चैनल में आज फिर से आपका स्वागत करती हूँ एक नए टॉपिक के साथ आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के किस्से में। मेरी प्यारी बहनों, आज हम जानेंगे कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तालीम व तरबियत कि मतलब उनका जानना, उनका सीखना कहाँ से हुआ, कैसे उनकी परवरिश हुई, कैसे उन्होंने जाना, ये तमाम चीज़ें। तो मेरी प्यारी बहनों, बिना देरी किए हुए चलिए शुरुआत करते हैं। तालीम का सही मकसद वैसे क्या है? देखिए, अच्छाई और बुराई की तमीज़ हो जाए, अच्छे काम मालूम हो जाए और उनके करने का शौक़ और जज्बा दिल में पैदा हो जाए, बुरे कामों को हम बुरा समझें और उनसे नफ़रत हमारे दिल में जम जाए, यही तो होती है असली तालीम, जो हमें अपने बच्चों में भी डालनी चाहिए। उनकी जो अदब व सलीक़ा जो हम क्या है, हर माँ बाप पे मतलब फ़र्ज़ होता है कि उनके बच्चों को सही तालीम अता करें, अच्छी बुराई की समझ उनके दिल में हम बचपन से ही डालें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुअल्लिम यानी टीचर, बताने वाला और सिखाने वाला बनाकर भेजा था। आपको दुनिया में तशरीफ़ ही इसीलिए लाए थे कि अच्छी अच्छी बातें लोगों को बताएं, अच्छे अच्छे काम करना आप लोगों को सिखाएं, बुराइयों के ख़याल से भी आप लोगों के दिलों को पाक और साफ़ करें। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद अता फरमाई है, जो कि ये क़यामत तक बहुत ही बड़ा एक मौजिज़ा है हमारा कुरान मजीद, जिसमें हर चीज़ मतलब मौजूद है। अच्छाइयाँ, बुराइयाँ, नबियों के किस्से, तमाम चीज़ें हमारे लिए मतलब एक बहुत ही बड़ा इबरत करने का जो रास्ता है हासिल करने का, वो है कुरान मजीद मुसलमानों के लिए। तो मेरी प्यारी बहनों, तो ये है हमारे अल्लाह ताला ने क्या है जो किताब हमारे नबी को दी थी, कुरान मजीद एक मौजिज़ा है क़यामत तक। तो कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने अल फ़ुरक़ान भी फरमाया है। फ़ुरक़ान के माने ये हैं कि वो बातिल और सच और झूठ को, अच्छाई और बुराई को ज़ाहिर कर देने वाली। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मुबारक किताब की तालीम देने के लिए और इसी प्यारी किताब की तालीम आम करने के लिए दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब काम कुरान मजीद के रंग में रंगे थे। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत जो थी वो पूरे कुरान मजीद के जो फरमाया था अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में, उसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी को बसर फरमाते थे। तो मेरी प्यारी बहनों, फिर इस सच्ची बात को मतलब खुद समझ लो कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जो हाजिर हो गया और जो भी ईमान की दौलत पा गया, वो सही और सच्चे इल्म की दौलत से माला माल हो गया था। वो इल्म भी थे, वो आलिम भी थे, वो मुअल्लिम भी, जानने वालों में भी इनकी गिनती हो गई और सिखाने वालों में भी इनका शुमार हो गया। अब गौर करो, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बाप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बढ़कर ईमान की दौलत से कौन माला माल था? क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त थे, सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाने वालों में से थे। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की माँ उम्मे रुमान के घर से ज़्यादा किसका घर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाद ईमान के नूर से मुनव्वर था। यानी ज़ाहिर सी बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर में अक्सर आया जाया करते थे। आयशा रज़ी अल्लाह ताला जब पैदा भी नहीं हुई थी, तब से मतलब ईमान की दौलत पूरी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में मतलब फैल चुकी थी। वो कुफ्र से एकदम दूर हो चुके थे, मतलब पक्के ईमान को फॉलो करने वाले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का घर था। तो जाहिर सी बात है, जिस घर में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैदा हुई, तो वो कितना बचपन से ही उनके दिल में कितना दीन फैला होगा। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाद मुनव्वर था। जो बच्ची
ایسے ایمان کے نور سے جگمگاتے ہوئے گھر میں پیدا ہو۔ جو بچی ام رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی مبارک ماں کی گود میں آنکھ کھولے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت میں پروان چڑھے، اور ہاں جس کے پیارے گھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز صبح و شام تشریف لاتے ہوں، اچھی اچھی باتیں کرتے ہوں، پیاری پیاری باتیں سناتے ہوں، علم میں اس سے بڑھ کر کون ہوگا؟ تربیت اس سے بہتر کس کی ہوگی؟ سچ یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم و تربیت بچپن سے ہی بہت ہی اعلیٰ اور افضل تھی۔ بچپن کا زمانہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس مبارک اور پیارے سے گھر میں پہنچا دیا جو دنیا کے سب سے بڑے معلم، سکھانے والے اور بتانے والے کا مبارک گھر تھا، جہاں اچھائیاں ہی اچھائیاں تھیں، برائی کا نام نہ تھا، جہاں نیکیاں ہی نیکیاں تھیں، بدی کا ذکر نہ تھا۔ تو ایسے گھر میں ہمارے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں پیدا ہوئی تھی۔ دن رات کیا ہے دین کی باتیں ہوتی تھیں، اور کیا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مطلب گھر بھی اتنا مطلب مسجد نبوی کو ملا کر مطلب ان کا مسجد کا دروازہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر کا دروازہ ایک ہی تھا، بس ایک پردہ ڈلا ہوا تھا، اور جو بھی مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو جو باتیں بتاتے تھے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ گھر میں رہ کر بھی سنتی تھی۔ تو ایسا ان کا دین کیا ہے ہمیشہ وہ سبق ان کو ملتا رہتا تھا۔ جو اسلام کی باتیں بتاتے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ اپنے حجرے میں سنتی اور سمجھتی، اور کبھی مسجد نبوی کے بالکل قریب چلی جاتی تھی، پھر بھی جو بات سمجھ میں نہ آتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لاتے آپ ان کو دوبارہ پوچھ کر اطمینان کر لیتی۔ دین کی تعلیم دینے اور دین کی باتیں بتانے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے لیے ہفتے میں ایک خاص دن مقرر فرمایا تھا۔ پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خود علم حاصل کرنے کی بڑی فکر رہتی تھی، دین مسئلے اور دینی باتیں شوق سے سنتی اور سمجھتی اور یاد رکھتی۔ آپ دین کا جو حکم سناتی اس کی سختی کے ساتھ پابندی کرتی۔ دیکھیے میری پیاری بہنوں، یہ بہت ہی ضروری ہے۔ آج کل کے زمانے میں ہم سنتے تو بہت کچھ ہے لیکن ہم عمل نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سننے اور کہنے سے زیادہ ہر چھوٹے چھوٹے مسائل پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس طرح سے رات دن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علم بڑھتا جاتا اور آپ کی تعلیم و تربیت میں چار چاند لگتے جاتے تھے۔ دینی علوم کے علاوہ دنیا کے اور علوم بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کمال حاصل تھا۔ تاریخ اور کی تعلیم آپ نے اپنے پیارے باپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کی تھی۔ طب کی فن سے بھی آپ کو واقفیت تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مبارک زندگی کے آخری دنوں میں بیمار رہتے۔ عرب کے حکیم جو دوا بتاتے آپ یاد کر لیتی۔ شوق ہے حافظہ، ذہن، سب ہی خوبیوں میں آپ کو کمال حاصل تھا۔ تو میری پیاری بہنوں 8 منٹ ہو گئے ہیں، تو چلیے ہم میری پیاری بہنوں آج کے لیے ہم قصے کو ہی سٹاپ کرتے ہیں۔ تو ہم نے جانا کہ کیسا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مبارک پیدائش جو گھر میں ان کی ہوئی تھی وہاں سے لیتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تک ان کو جہاں پر بھی وہ جاتی وہاں پر دین ہی دین کی زندگی موجود تھی۔ رات دن ان کو مطلب پورے دین کو سمجھنے میں سیکھنے میں ان کو وقت ملتا تھا، تو کیسی ان کی تربیت ہوئی ہوگی اور کیسے وہ اپنے ذہن میں سب کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا ذہین بنایا تھا کہ وہ جو بھی پڑھتے وہ ان کو یاد رہتا۔ تو میری پیاری بہنوں ہم آگے بڑھتے ہیں نیکسٹ آئندہ ویڈیو میں دوسرے ٹاپک کے ساتھ، اور میں آپ کو ایک چھوٹا سا ڈاؤٹ بتا دوں جو ابھی آپ